अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ वाजिद और आप वाजिद यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करें और बेल के बटन को भी दबाइए। आज मैं अपर दीर के ऊपर लवारी हाउस में मौजूद हूँ। ये लवारी हाउस थोड़े से फासले पे दीर से ऊपर मौजूद है और इसको ज़्यादातर यहाँ पर लोकल जो लोग इसको याद करते हैं नजमुद्दीन खान के हाउस के नाम से या फार्म हाउस के नाम से याद करते। ये मैं आपको दिखाता हूँ, इसके ये मेन गेट आप देख सकते हैं, ये बिल्कुल इसका मेन गेट है और ये काफ़ी खूबसूरत जगह पे ये बना है। इसकी व्यू आप देख सकते हैं, आगे आप देख सकते हैं पीपीपी। ये मैं आपको दिखाता जाऊँ, ये आगे आप देख लें। अगर थोड़ा सा मैं आपको नजमुद्दीन खान के डिस्क्रिप्शन के बारे में बताऊँ तो वो पीपल पार्टी से उसका ताल्लुक़ है। 1999 में, सॉरी 1900 के लगभग भी वो एक दफ़ा इलेक्ट हुआ था, फिर दोबारा 2008 से 2013 तक MNA रह चुके थे और साथ साथ वजीर भी थे। तो मैं आपको इनका हाउस दिखाता हूँ, फार्म हाउस दिखाता हूँ। ऊपर यहाँ पे मैं आपको स्विमिंग पूल दिखाता हूँ, ये इसी हाउस में स्विमिंग पूल है, लेकिन अभी यहाँ पे लाइट में थोड़ा मसला है तो इस वजह से यहाँ पे पानी नहीं है, जितना भी पानी है वो निकल चुका है। अगर इस जगह की हम बात करें, ये बिल्कुल मेन जगह है यहाँ पर बैठने के लिए। ये आप देख सकते हैं यहाँ पर भी काफ़ी खूबसूरत ग्राउंड है। यहाँ पर आप जिस जगह पर जाओगे आपको सीनरी ही सीनरी नज़र आएगी, काफ़ी खूबसूरत फूल वगैरह नज़र आएंगे। वो आप अंदर वो जगह आप देख सकते हैं कि सारे बैठने की जगह है, काफ़ी लोग वहाँ पे बैठे भी हैं। तो आइए मैं आगे आपको और भी दिखाता हूँ। यहाँ पे लोग आते हैं, इन चेयर के ऊपर बैठ के खाना भी खाते हैं। ये चेयर आप देख सकते हैं अभी भी यहाँ पर लोग खा के चले गए हैं। तो यहाँ पर आप देख लें, दरख्त भी देख लें। अगर ये दरख्त आपको दिखाई तो ये बिल्कुल मेन जगह पर इनके पास दरख्त भी, ये दरख्त भी काफ़ी खूबसूरत है। आगे मैं आपको दिखाता हूँ, जो बिल्कुल रियल में अगर आप दीर की बात करें तो दीर की जो खूबसूरती है वो यहाँ से नज़र आते हैं और पूरी सीनरी आप यहाँ से दीर की देख सकते हैं कि कितना खूबसूरत है। नीचे सीनरी वगैरह आप यहाँ से देख सकते हैं, पूरा दीर आपको नज़र आ रहा है। वो जब हम ऊपर जाएंगे वहाँ से आपको बिल्कुल प्रॉपर दिखाएंगे, यहाँ से भी आप देख सकते हैं। ये पूरा नीचे आप देख सकते हैं, जितना अपर दीर बाज़ार जो है उसी के आसपास जितने एरिया और मेन बाज़ार भी जो है वो आपको यहाँ से नज़र आ रहे हैं। ये नीचे ये दरख्त भी आप देख सकते हैं, बिल्कुल इस फार्म हाउस के नीचे अगर बात की जाए तो नीचे सारे दरख्त ही दरख्त है और काफ़ी खूबसूरत दरख्त है। वो नीचे तक आप जितना आपको नज़र आते हैं नीचे दरख्त ही दरख्त है, इस इन साइडों पे काफ़ी ज़्यादा दरख्त है। इसकी सिक्योरिटी की अगर बात की जाए तो इनकी सिक्योरिटी काफ़ी अच्छी है, ये आप देख सकते हैं। साइडों पर इन लोगों ने तार लगाए कि इन तारों की वजह से कोई ऊपर नहीं आ सकता, साथ साथ बिजली भी लगी है। तो इस साइड पर फिर इसके ये ग्राउंड में अगर आपको पूरा दिखाऊं, ये ग्राउंड भी आप देख सकते हैं, काफ़ी खूबसूरत ग्राउंड है, फूल ही फूल है। अंदर रूम के सामने जगह मैं आपको दिखाता हूँ, ये रूम वगैरह, लेकिन अभी ला के रूम, क्योंकि यहाँ पे जो चौकीदार है उनके पास की नहीं है, इस वजह से हम रूम नहीं खोल सकते। आपको सिर्फ रूम वगैरह दिखाते हैं, इनके जो रूम है कि कितने खूबसूरत इनके रूम है और कितना खूबसूरत इनका सिस्टम है। बहुत साफ़ सुथरा सिस्टम है, यहाँ पे आपको कहीं पे भी गंद नज़र नहीं आएगा, बिल्कुल साफ सुथरा सिस्टम है इनका, सिस्टम काफ़ी अच्छा है इनका। आगे मैं आपको इनके चेयर्स वगैरह भी दिखाता हूँ कि चेयर के ऊपर कितना जगह है, कितना स्टैंड तक लोग बैठ सकते हैं। जगह भी आप देख सकते हैं काफ़ी खूबसूरत है। चेयर भी अगर आपको दिखाया जाए तो चेयर भी इनके पास काफ़ी खूबसूरत चेयर है। और रूम्स की अगर शेप की बात की जाए तो रूम भी इनके काफ़ी खूबसूरत हैं। रूम आप देख सकते हैं प्योर लकड़ी से बने इनके दरवाजे, ये दरवाजे सारे आप देख सकते हैं। चेयर्स की बात की जाए तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा चेयर हैं, साथ साथ अगर ये इनके सामने बिल्कुल फूल भी देख सकते हैं कितने ज़्यादा फूल हैं। यहाँ पे ये जगह भी देख ले, यहाँ पे आप बैठ भी सकते हैं, स्पेशल असर के टाइम पर अगर आप यहाँ पर बैठना चाहते हो बैठ सकते हैं। पूरी सीनरी आपको नज़र आ रही है। ऊपर ये आपको मैं दिखाता हूँ, तलवार भी है, वो भी हमको आपको दिखाएँगे करीब से, मगर ये आप चेयर्स वगैरह देख लें। सॉरी, ये साइडों से इनकी चेयर्स देख ले, काफ़ी बड़ी जगह। अगर आप यहाँ पे मीटिंग के लिए आते हो तो यहाँ पे आराम से मीटिंग भी यहाँ पे हो सकती है। ऊपर हम उसकी बात करेंगे, जो तलवार है ये आपको करीब से दिखाएंगे, करीब से आप देख सकते हैं। पाकिस्तान डे 23 मार्च 2017 की ये है और इसके ऊपर अगर देखा जाए तो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह लिखा हुआ है। नीचे आप देख सकते हैं डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन दीर अफर का है ये, आप देख लीजिए। इनको अवार्ड में शायद दिया गया हो। तो ये आप इनके पूरे सिस्टम देख सकते हैं। ऊपर अगर मैं आपको छत वगैरह दिखाऊँ तो पहाड़ के ऊपर इतनी खूबसूरत से घर बनाना या इस तरह खूबसूरत सा छत बनाना ये बहुत मुश्किल है, लेकिन इन लोगों ने काफ़ी दूर से ये चीज़ें लेके आए। ऊपर ये छत की आप सीनरी वगैरह दिखाई हूँ तो काफ़ी खूबसूरत है, ऊपर आपको और भी दिखाते हैं। तो आइए चलते हैं। तो नीचे मैं आपको ये जगह दिखाता हूँ, ये इनके
بالکل نیچے فلور پہ یہ کافی خوبصورت ہے، یہ آپ دیکھ لیں، یہ پول وغیرہ میں آپ کو ساتھ ساتھ دکھاتا ہوں، کس مختلف قسم کے پول ہیں یہاں پہ، یہ پول بھی دیکھ لیں، اس کی کافی خوبصورت بڑا سا گراؤنڈ بنا ہوا ہے بالکل نیچے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں گراؤنڈ میں یہ کافی خوبصورت ہے، ان کے سائڈوں پہ کیمرے وغیرہ بھی لگے ہیں، یہاں پہ کافی سیکورٹی کے کافی اچھا سسٹم ہے، سیکورٹی ان کی کافی اچھی ہے، یہ آپ دیکھ لیں یہاں پہ نیچے پرندے بھی رکھے ہوئے ہیں، وہ پرندے بھی میں آپ کو دکھاتا ہوں، یہ سائڈوں پہ یہ آپ کو دکھا سکتے ہیں کتنے قسم کے ان کے پاس پھول ہے، اور یہ درخت وغیرہ بھی ساتھ ساتھ آپ دیکھ سکتے ہیں، نیچے یہاں پہ پانی کے لیے بھی ان لوگوں نے کافی اچھی سی جگہ رکھی ہوئی ہے، یہ جگہ آپ دیکھ سکتے ہیں جو پانی آتا ہے وہ یہاں سے باہر لے کے جاتے ہیں موٹر کے تھرو، آئیے میں آپ کو یہاں پہ ان کے پرندے بھی دکھاتا ہوں، یہاں پہ ان لوگوں نے کافی پرندے رکھے، کافی زیادہ پرندے ہیں اور کافی خوبصورت خوبصورت پرندے بھی یہاں پہ رکھے ہیں، تو یہ میں آپ کو دکھاتا ہوں، یہ آپ دیکھ لیں تیتر رکھے، یہ آپ دیکھ لیں یہاں پہ ان کے پاس، یہاں خوبصورت سے تیتر بھی، مور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہاں پہ مور بھی ہے ان کے پاس، یہ آپ دیکھ لیں، ساتھ وہ آپ کو وہ بھی دکھاتے ہیں، وہ بھی کافی خوبصورت پرندے ان کے پاس، یہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ، یہ بھی کافی خوبصورت ہے ان کی، یہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں بالکل قریب سے، اگر آپ دیکھ لیجیے گا کافی خوبصورت ہے، نام تو مجھے اس کے نہیں آتے کہ اس کے نام کیا ہے، لیکن یہ بھی کافی خوبصورت ہے، ساتھ وہ بھی اگلے والا بھی میں آپ کو دکھاتا ہوں، یہ کافی لمبا اس کا گردن ہے اور اس کی پاؤ اگر دیکھ لیں بہت زیادہ باریک سے ہیں، تو آئیے اوپر میں آپ کو اور بھی دکھاتا ہوں، ان کے پاس اور بھی کتنا خوبصورت فارم ہاؤس ہے وہ پورا میں آپ کو دکھاتا ہوں، تو آئیے میرے اوپر ساتھ اوپر چلیں، یہ میں ان کے اوپر پورشن میں یہاں سے میں آپ کو دکھاتا ہوں، نیچے کافی خوبصورت سینری اپر دیر کی، اگر اپر دیر بالکل مین بازار کی بات کی جائے تو یہاں سے کافی خوبصورت نظر آتا ہے، یہ پورا آپ دیکھ لیں آبادی ہی آبادی نظر آتی ہے آپ کو، درمیان میں اگر آپ دیکھ لیں بڑا سا گراؤنڈ ہے، یہ کرکٹ گراؤنڈ ہے، یہاں پہ جلسے وغیرہ بھی بہت زیادہ ہوتے ہیں، یہ کافی بڑا گراؤنڈ ہے، یہ آپ دیکھ لیں کافی خوبصورت اس کی سینری، یہاں سے اوپر اگر دیکھا جائے سارے ہاسپٹل کالجز وغیرہ یہاں پہ ہیں، درمیان میں اگر دیکھا جائے تو نواب کا بنگلہ بھی ہے، وہ بھی آپ کو نظر آ رہا ہے، اوپر اگر دیکھیں پوری آبادی ہی آبادی ہے، اور اس کے اوپر اگر آپ دیکھیں تو اس کے مین اور اچھی بات یہ ہے کہ اوپر پہاڑ ہے سارے اور نیچے آبادی ہے، تو کافی خوبصورت اس کی سینری بن جاتی ہے، اسپیشلی اگر اب ہم اس موسم کی بات کریں، عصر کا ٹائم ہے اور کافی خوبصورت موسم ہے، تو یہاں پہ بہت اچھا لگتا ہے اگر آپ عصر کے ٹائم پہ یہاں پہ بیٹھتے ہو یا صبح کے ٹائم، اور یہاں پہ ان سینری سے کافی زیادہ مزے آپ لے سکتے ہیں، اسی کے لیے اگر یہاں پہ آپ بیٹھنا چاہتے ہیں تو میں آپ کو یہاں پہ چیئر دکھاتا جاؤں کہ یہاں پہ ان لوگوں نے چیئر رکھے اور ایک ٹیبل رکھا ہوا ہے، تو یہاں پہ بیٹھ کے آپ یہ پوری سینری دیکھ سکتے ہیں، کافی خوبصورت نظارہ یہاں پہ پیش کر رہے ہیں، اسی کے ساتھ ساتھ اگر جس اس گھر کی اگر خوبصورتی کی بات کی، جو اس کی مین خوبصورتی کی وجہ یہ ہے کہ یہاں پہ آپ کو ہر سائڈ پہ پول ہی پول نظر آ رہے ہیں، ادھر بھی دیکھ رہے ہیں، جہاں پہ آپ بیٹھو گے وہاں آپ کو گرینی نظر آ رہی ہوگی، یہاں پہ اگر ہم کمروں کی بات کریں تو یہاں پہ بھی کمرے، ان کے آپ جس جگہ پہ جاؤ گے وہاں پہ کمرے بہت زیادہ ہوتے ہیں، رومز بہت زیادہ ہوتے ہیں، ساتھ ساتھ کیمرے بھی لگے، سیکورٹی کا بھی یہاں پہ کوئی ایشو نہیں ہے، اگر ان کی لائٹوں کی بات کی جائے تو ہر جگہ پہ لائٹ بھی لگے، وہ لائٹ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، ان کے پاس بڑے لائٹ بھی لگے، چھوٹے لائٹ بھی ہے، تو یہ کافی خوبصورت جگہ ہے، جب بھی آپ دیر آئیں گے تو اس علاقے کا لازمی وزٹ کریں، لواری ہاؤس جو کہ نجم الدین خان کے گھر پر بہت زیادہ مشہور ہے، یہاں پہ اگر آپ وزٹ کرتے ہو تو، اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے بس مجھے لازمی بتائیے، اور اگلی ویڈیو تک مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔